कॉमन टीवी देखने वाले तमाम मुअज़्ज़िज़ दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। इस किस्त के आगाज़ में बहादुर की बीवी कराजा कहती है, उनको जहर देने की वजह से मैं आज बहुत खुश हूँ, वो दोनों सुबह को नहीं उठ सकेंगे। बहादुर कहता है ये अच्छा नहीं हुआ खातून, क्योंकि इस वक्त में सबसे पहला शक वो हम पर करेंगे, क्योंकि तुर्गत और असलहान के साथ हमारे ताल्लुकात अच्छे नहीं थे। असल में ये जाल उनके साथ हमारे लिए भी बिछाया गया है। इसके बाद बहादुर अपने सिपाही से कहता है, मेरे खीमे के गिर्द मज़ीद सिपाही तैनात कर दो। अगर अर्तुगरुल के सिपाही यहाँ आएँ तो उन्हें अंदर मत आने दो। दूसरी जानब तुर्गत और असलहान की हालत बहुत बुरी थी। अर्तुगरुल भी वहाँ पहुँच जाता है और कहता है, जिस किसी ने भी ये काम किया है मैं उसे ढूंढ कर सख्त सज़ा दूंगा और आपके लिए दवा भी ले आऊँगा। असलहान कहती है, मैं मरने से नहीं डरती, लेकिन मुझे अपने कबीले का डर है कि कहीं ये गलत हाथों में ना चला जाए। मेरा कबीला आपके हवाले है। इतने में असलहान और तुर्गत दोनों बेहोश हो जाते हैं। फिर हकीम अर्तो कहता है, परेशान ना हूँ, ये थकावट की वजह से नींद में चले गए हैं जनाब। सुबह के वक्त शमसा शिफा खाने वाले खीमे में पहुँच जाता है। तीतन पूछता है, क्या हुआ जनाब? शमसा कहता है, तुर्गत और असलहान को जहर दिया गया है। फिर शमसा दवाइयों वाला थैला लेकर वहाँ से चल पड़ता है। दूसरी जानिब गोगतो सादतीन के पास पहुंच जाता है और कहता है, इस्मा खातून ने अपना काम कर दिया है जनाब। सादतीन कहता है, बहुत अच्छे। अगर इस्मा या अल्पामिश में से कोई पकड़ा गया तो ये अच्छा नहीं होगा, वो आपका नाम ले लेंगे। गोगतो कहता है, अल्पामिश इस्मा का इंतज़ार कर रहा है, जो ही वो आएगी अल्पामिश उसे मार देगा। सादतीन कहता है, अभी तुम सिपाही लेकर अल्पामिश के पास जाओ और इस्मा को कत्ल करने के बाद उसे भी मार दो। ये सुनकर गोगतो वहाँ से चला जाता है। दूसरी जानब तीतन कबीले से बाहर एक जगह पर पहुँच जाता है, जहाँ उसने एक कबूतर को छुपाया हुआ था। फिर वो कबूतर पर एक खत बांधकर उसे आरस की तरफ भेज देता है। जवेदार कबीले में अर्तुगरुल ने सब खवातीन को इकट्ठा किया हुआ था, जो असलहान के खीमे में आती जाती रहीं। इस्मा बहुत घबराई हुई थी। थोड़ी देर बाद इस्मा के अलावा बाकी खवातीन को बाहर भेज दिया जाता है। अर्तुगरुल उससे पूछता है, अच्छी तरह सोचो इस्मा खातून, तुम असलहान के बहुत करीब थीं, तुम्हारे अलावा इस खीमे में कौन आया था? इस्मा कहती है, मेरे अलावा हलीमा, हैमा और हिफ्सा खातून दाखिल हुई थीं और किरजा भी। फिर अर्तुगरुल किरजा से कहता है, असलहान की हिफाजत तुम्हारे ज़िम्मे थी, लेकिन तुमने क्या किया? किरजा कहता है, मैंने खीमे पर कड़ी नज़र रखी थी जनाब। फिर अर्तुगरुल इस्मा को डांटने लगता है और कहता है, अच्छी तरह याद करो, क्या तुम कुछ भूल रही हो? इस्मा रोते हुए कहती है, जिस किसी ने भी ये काम किया है उसे तलाश करें जनाब, उसने हमारा सुकून तबाह कर दिया है और शरबत में जहर डाल दिया है। ये सुनकर अर्तुगरुल चौंक जाता है और समझ जाता है कि ये जहर इस्मा ने दिया है। फिर अर्तुगरुल किरजा से कहता है, इस्मा खातून को इसके खैमे में ले जाओ। ये सुनकर किरजा उसे सहारा देकर बाहर ले जाता है। उसके जाने के बाद अर्तुगरुल बमसी से कहता है, जहर इस्मा ने दिया है। बमसी कहता है, तो फिर आपने उसे जाने क्यों दिया? अर्तुगरुल कहता है, वो हमें अपने मालिक के पास ले जाएगी, तुम उसके खीमे पर नज़र रखो। बमसी कहता है, जैसे आपका हुक्म भाई। उसके बाद अर्तुगरुल अंदर जाकर कहता है, शरबत वाला जग कहाँ है? फिर हफ्सा शरबत वाला जग उठाकर ले आती है। हकीम अर्तो कहता है, क्या आपको कुछ मालूम हुआ है? अर्तुगरुल कहता है, अस्मा डर की वजह से बेनकाब हो गई है, उसने बोल दिया है कि जहर शरबत में है, मैंने बमसी को उसके पीछे लगा दिया है। हकीम अर्तो कहता है, शमसा मेरा बैग उठा कर ले आए, फिर मैं पता चला सकूंगा। फिर अर्तुगरुल गोनकोत से कहता है, बहादुर और कराजा को मेरे पास ले आओ। कुछ देर बाद अर्तुगरुल के सिपाही बहादुर के खीमे के पास पहुंचकर उसे घेरे में ले लेते हैं। बहादुर का खास सिपाही कहता है, आप लोग यहाँ से किसी को नहीं ले जा सकते, यहाँ से चले जाओ और हमें कुछ गलत करने पर मजबूर ना करो। बहादुर और कराजा भी उनकी आवाज़ सुनकर परेशान हो जाते हैं। गुनकुत कहता है, मैं हर किसी को यहाँ से कुचल कर तुम्हारे सरदार को यहाँ से ले जाऊँगा। इतने में सब अपनी तलवारें निकाल लेते हैं। फिर अर्तुगरुल के सिपाही उनको काबू कर लेते हैं। फिर वहीं बहादुर भी पहुँच जाता है और कहता है, ये क्या कर रहे हो तुम लोग? मेरे सिपाहियों को छोड़ दो। गुनकुत कहता है, हमें आपको अर्तुगरुल के पास ले जाना है, हमारी दरख्वास्त है, मुज़ाहमत मत करें, वरना हम किसी और तरीके से आपको ले जाएंगे। दूसरी जानिब तुर्गत की तबीयत बहुत बिगड़ने लगती है। इतने में असलहान को होश आ जाता है और कहती है, मुझे जहर बहादुर ने दिया है। यह सुनकर अर्तुगरुल कुछ सोचने लग जाता है। दूसरी जानिब बहादुर कहता है, ठीक है, मैं अर्तुगरुल के पास चलता हूँ। गोनकोत अपने सिपाहियों से कहता है, बहादुर के सिपाहियों को बांध दो।
اس کے بعد سپاہی بہادر کو ارطغرل کے پاس لے جاتے ہیں۔ اسی دوران اسما وہاں سے بحر کی طرف چل پڑتی ہے، جبکہ بامسی بھی اس کا پیچھا کر رہا تھا۔ ان کو ارطغرل کے پاس جا کر کہتا ہے ہم بہادر صاحب کو لے آئے ہیں۔ دوسری جانب اسما قبیلے سے بحر پہنچ چکی تھی اور بامسی بھی اس کا پیچھا کر رہا تھا۔ قبیلے میں ارطغرل بہادر کے پاس پہنچ کر کہتا ہے ترگت اور اسلحان کو زہر دیا گیا ہے، ان کو زہر آپ کے علاوہ یہاں کوئی نہیں دے سکتا۔ بہادر کہتا ہے تم نے بھروسے کو ختم کر دیا ہے، پہلے تم نے میرے بیٹے کو بے دخل کیا اور اب مجھ پر الزام لگا رہے ہو، تم نہیں جانتے کہ تم کیا کہہ رہے ہو۔ ارطغرل کہتا ہے تمہارے بیٹے کو میں نے سبق سکھایا تھا اور تمہارا میں سر اتار دوں گا۔ بہادر کہتا ہے اگر میں ان کو مارنا چاہتا تو اسے تلوار سے مار دیتا، لیکن اگر تم میرا سر اتارنا چاہتے ہو تو اتار دو۔ پھر ارطغرل اپنے سپاہیوں سے کہتا ہے بہادر کو قید خانے والے خیمے میں لے جاؤ اور راجہ کو خیمے سے نکلنے مت دینا، میں ایک ایک کر کے سب سے تفتیش کروں گا۔ دوسری جانب حاتشیز اور دوسرے سپاہی حملہ کرنے کے لیے تیار تھے۔ اتنے میں عبد الرحمن وہاں پہنچ کر کہتا ہے کہ آج حملہ نہیں ہوگا، ترگت اور اسلحان کو زہر دیا گیا ہے، اس وجہ سے ارطغرل نے حملہ ملتوی کر دیا ہے۔ حاتشیز کہتا ہے ٹھیک ہے تم سب جا سکتے ہو۔ پھر عبد الرحمن کہتا ہے ارطغرل صاحب نے کہا ہے کہ آپ نکایا سے آنے والے نیکو نامی تاجر کو پکڑ کر میرے پاس لاؤ، سب سپاہی چلے جائیں گے لیکن میں آپ کے ساتھ رہوں گا۔ دوسری جانب کوستاس آرس کو آ کر وہ خط دیتا ہے جو تیتا نے بھیجا تھا۔ پھر آرس خط پڑھنے لگ جاتا ہے، اس میں لکھا تھا کہ ترگت اور اسلحان کو زہر دیا گیا ہے۔ پھر آرس کہتا ہے ارطغرل کا غصہ ہمارے اوپر نہیں آنا چاہیے، ہم ابھی جنگ کی تیاری کر رہے ہیں، اگر ارطغرل کا شک ہمارے اوپر ہوا تو یہ ہمارے لیے اچھا نہیں ہوگا۔ کوستاس پوچھتا ہے پھر زہر ان کو کون دے سکتا ہے؟ آرس کہتا ہے امیر سعادتین۔ اسلحان پہلے سعادتین کے منگیتر تھی، لیکن ارطغرل نے اس کی شادی ترگت سے کر دی، اس وجہ سے اس نے ان کو زہر دے دیا۔ کوستاس کہتا ہے اب ہم کیا کریں گے؟ آرس کہتا ہے ہم ابھی جیودار قبیلے جائیں گے اور اسے اعتبار دلائیں گے کہ ہم ان کے ساتھ ہیں۔ دوسری طرف اسما الپامش کے پاس پہنچ جاتی ہے اور اسی دوران بامسی بھی اسے دیکھ رہا تھا۔ الپامش اسما سے پوچھتا ہے آپ نے اپنا کام کر دیا؟ اسما کہتی ہے جی ہاں، وہ دونوں مرنے والے ہیں۔ الپامش کہتا ہے بہت اچھے۔ پھر الپامش اسے سنا دیتا ہے اور کہتا ہے یہ امیر سعادتین کی طرف سے آیا ہے۔ اس طرح الپامش اسما خاتون کو مار دیتا ہے۔ پھر بامسی الپامش کے پاس پہنچ کر کہتا ہے تم کس کے کتے ہو؟ سعادتین کے سپاہی بھی چھپ کر انہیں دیکھ رہے تھے۔ پھر بامسی اور الپامش کے درمیان لڑائی شروع ہو جاتی ہے۔ اتنے میں بامسی اسے قابو کر لیتا ہے اور کہتا ہے مجھے سب کچھ بتاؤ۔ دوسری جانب سامسا دوا والا تھیلا حکیم ارتو کو دیتا ہے۔ حکیم ارتو کہتا ہے شربت والا جگ لے آؤ۔ پھر سامسا جگ لے کر حکیم ارتو کو دیتا ہے۔ حکیم ارتو کہتا ہے اب ہم دیکھیں گے کہ اس میں زہر ہے کہ نہیں، اگر شربت کا رنگ جامنی ہو گیا تو یہ واضح ہو جائے گا کہ اس میں زہر ہے۔ پھر ارتو ایک دوائی شربت میں ملاتا ہے تو اس شربت کا رنگ جامنی ہو جاتا ہے۔ یہ دیکھ کر ارطغرل کہتا ہے فوراً اسما کو پکڑ کر یہاں لاؤ۔ دوسری جانب بامسی نے الپامش کو پکڑا ہوا تھا۔ اتنے میں گوگتو کہتا ہے دونوں کو مار دو۔ اس طرح الپامش مارا جاتا ہے، لیکن بامسی بچ جاتا ہے اور گوگتو اور اس کے سپاہی بھی بھاگ جاتے ہیں۔ اس کے بعد بامسی کہتا ہے تو تم کام نہیں آ سکے، لیکن تمہاری لاش ضرور کام آئے گی۔ پھر بامسی اسے گھسیٹ کر لے جاتا ہے۔ دوسری جانب حکیم ارتو کہتا ہے یہ دوائی ان کو سانس لینے میں مدد کرے گی، لیکن ہمیں اس کا بہتر علاج ڈھونڈنا ہوگا۔ اتنے میں سامسا بھی وہاں پہنچ جاتا ہے اور کہتا ہے اسما اور بامسی کہیں نہیں ہیں سردار۔ ارطغرل کہتا ہے بامسی اسما کے پیچھے گیا ہوگا۔ پھر ارطغرل خیمے سے باہر آ جاتا ہے۔ بامسی بھی الپامش کی لاش گھسیٹ کر پہنچ جاتا ہے۔ پھر ارطغرل اسے پوچھتا ہے خیر تو ہے بامسی، اسما کہاں ہے اور یہ سپاہی کون ہے؟ پھر بامسی ارطغرل کو ساری صورتحال سے آگاہ کرتا ہے۔ اس کے بعد ارطغرل کرجا سے پوچھتا ہے یہ آدمی کون ہے؟ کرجا کہتا ہے یہ الپامش ہے حضور، اور یہ بہادر کا سپاہی ہے۔
ارطغرل کہتا ہے میں نے تمہیں کہا تھا قبیلے سے باہر کسی کو نہ جانے دینا، یہ کیسے باہر گیا؟ کرجا کہتا ہے سردار یہ سپاہی تو پہلے یہاں آیا ہی نہیں تھا۔ اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔